अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ सैयदा और आप देख रहे हैं सैयदा फूड एंड व्लॉग्स। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही डिफरेंट सा यूनिक स्टाइल टिक्का बोटी प्लेटर, या आप इसे बारबेक्यू प्लेटर भी कह सकते हैं। खाने में बहुत ही मज़ेदार होता है, एक डिफरेंट सी डिश है, बहुत यूनिक सा इसका एक टेस्ट होता है, स्टाइल होता है। खाने वाले को भी ये बहुत पसंद आता है और फैमिली मेम्बर्स को भी बहुत ज़्यादा ये पसंद आएगा जिसको भी आप इसे खिलाएंगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके, और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। तो देखिए, टिक्का बोटी प्लेटर बनाने के लिए हमारे पास चिकन है 1 किलो, 1 kg 1000 ग्राम। इसको अच्छी तरीके से मैंने वॉश कर लिया। बोनलेस चिकन होनी चाहिए, बोन्स बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, और छोटी छोटी बोटियाँ इसकी कट करवा लें ताकि इसको पकाने में बहुत आसानी हो। उसके बाद देखिए, हम यहाँ पे मसाला यूज़ कर रहे हैं चिकन टिक्का बोटी का। आप घर का मसाला यूज़ करना चाहती हैं तो उसके लिए मैं आपको इंग्रेडिएंट आगे जाके बताऊंगी। कोई सा भी अच्छा सा चिकन टिक्का फ्लेवर में आप मसाला ले लीजिए, टिक्का बोटी फ्लेवर में। उसके बाद इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट हमने ऐड किया है 2 टेबल स्पून भर के। कोई ख़ास इसके अंदर इंग्रेडिएंट नहीं ऐड होते, 2-4 मसाले हैं गिने चुने जिनसे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। दही हम इसके अंदर आप ऐड कर रहे हैं, देख लीजिए आप लोग अच्छे तरीके से इसको खूब फेंटना है, कोई भी लम्स ना रहे, इस तरीके से इसको फेंट के हमें ऐड कर देना है। 250 ग्राम हमारे पास यहाँ पे दही है। अच्छी तरीके से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को ऐड करके हम मिक्स कर लेंगे, एक अच्छा सा इसका बैटर बना लेंगे, और ताकि चिकन की जो बोटियाँ हैं उसके अंदर ये खूब अंदर तक मैरिनेट हो जाए। इसको इस तरीके से मैरिनेट करेंगे। अगर आप चाहें तो इसके अंदर लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं, और मैं यहाँ पे इसे थोड़ा सा कलर के लिए थोड़ा सा कलर ऐड करूँगी, और इसके अलावा कलर देने के लिए थोड़ा सा पेपरिका पाउडर ऐड करेंगे आगे जाके। यहाँ पे आप देखिए, मैं इसमें ब्लैक पेपर ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें रेड चिली पाउडर ऐड किया है। अगर आप लोग स्पाइस तेज़ नहीं खाते तो आप लोग इसमें नहीं ऐड कीजिएगा एक्स्ट्रा स्पाइस। पेपरिका पाउडर ऐड किया है, और 1 टीस्पून इसमें मैंने रेड चिली पाउडर भी ऐड किया था। पेपरिका पाउडर हाफ़ टी स्पून ऐड कर लीजिए, इससे थोड़ा सा टेस्ट अच्छा हो जाता है, ये थोड़ा सा मीठा टाइप होता है। और मेरे पास यहाँ स्मोकी फ्लेवर में है पेपरिका, अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो आप इसको टोटली स्किप कर सकते हैं। तो देखिए, अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया, और मैरिनेशन के लिए मैंने इसको 1 घंटे के लिए रख दिया था। अब आप देखिए, एक पैन में मैंने ऑयल लिया है। ऑयल में ज़्यादा इसलिए ले रही हूँ क्योंकि मैंने मैरिनेशन के दौरान ऑयल ऐड नहीं किया था चिकन में। अगर आप मैरिनेशन के दौरान चिकन में ऑयल ऐड कर देंगे तो फिर यहाँ पे आप थोड़ा कम ऑयल ले लीजिएगा। उसके बाद सारा अपना मैरिनेटेड चिकन जो है उसे आप फ्राई पैन में ऐड कर देंगे, सब अच्छी तरीके से डाल देंगे, और इसको थोड़ा सा पानी इसमें डालने के बाद मैं इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे रख दूँगी पकने के लिए। खूब अच्छी तरीके से हम इसको पकाएंगे, और जब तक पकाएंगे जब तक इसकी जो है दही का पानी और जो हमने पानी थोड़ा सा इसके अंदर ऐड किया है वो सारा ड्राई ना हो जाए, और बिल्कुल अच्छे तरीके से पक के जो है इनके सारे मसाले ना ड्राई हो जाए, बिल्कुल एक बहुत ज़बरदस्त सा यमी सा लुक आ जाएगा। तो मैं आपको इसे 15 से 20 मिनट बाद दिखाती हूँ मीडियम टू लो फ्लेम पे पका के। जब तक हम अपने चावलों की राइस की तैयारी कर लेते हैं कि इसके प्लेटर के लिए हमें राइस किस तरीके से तैयार करने हैं। तो देखिए, यहाँ पे एक देगची में 1 to 2 टेबल स्पून जो है वो आपको ऑयल ले लेना है, और उसके अंदर 1 टेबल स्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर देना है। खूब अच्छी तरीके से इसको आपको ब्राउन करना है, और साथ ही आप जो मैं हमेशा कहती हूँ 2 ग्रीन चिली इसके अंदर ऐड कर लीजिए, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। आप चाहते हैं तो थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर लीजिए, मुझे गरम मसाले का फ्लेवर अच्छा नहीं लगता फ्राई चीज़ों में, इसलिए मैं वो ऐड नहीं करती। उसके बाद मैंने देखिए यहाँ पे 750 ग्राम जो है वो चावल पहले से सोक करके रखे हुए थे, उनको मैंने अच्छी तरीके से इसमें ऐड कर दिया है, डाल दिया है, और अब मैं इसको अच्छी तरीके से चमचा चलाऊँगी। चमचा चलाने के बाद हम इसमें पानी ऐड करते हैं। अब आप पानी का अंदाज़ा मैं आपको बताती हूँ कि हमेशा मैं यही चीज़ आप लोगों को सिखा रही होती हूँ कि पानी को किस तरीके से हमें सही और परफेक्ट नाप हमें नापना है। तो यहाँ पे देख लीजिए आप लोग पानी का नाप, ये हमारी जो फिंगर होती है, अगर आप इस तरीके से नापेंगे जो फिंगर है, और इसका जो फर्स्ट ये आपको लाइन नज़र आ रही है, बस आपको इतना इसमें देखना है, बिल्कुल चावल की सतह के ऊपर सरफेस पे रखना है, और इतना देखना है कि पानी आपकी फिंगर की इस लाइन तक आ जाए। तो बस ये आपका परफेक्ट पानी है। अगर आप एक देग भी चावल बना रहे हैं तो आपको इतना ही पानी चाहिए। नमक ऐड कर देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग।
اور بس اس کو ہم دم دے دیں گے. دیکھیں یہاں پہ ہمارا جو ہے نا چاول بالکل پک کے تیار ہو چکا ہے. میں نے ٹماٹر رکھ دیے تھے, تھوڑا سا دھنیا رکھ دیا تھا, آپ چاہیں تو تھوڑا پودینہ بھی ایڈ کر دیجئے اور اسے دم دے دیجئے مزیدار سے. جب ٹماٹر سافٹ ہو جائیں گے تو ایک بہترین سا چاولوں کا لک آ جائے گا اور بہت اچھی سی خوشبو بھی. اب اسے میں 5 to 10 منٹ کے لیے دم پہ رکھ دوں گی. تو دیکھیے جب تک ہم اپنے چکن کا بھی دیکھ لیتے ہیں کہ کیا کس پوزیشن پہ پہنچا ہے اور کتنا پک چکا ہے, وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. تو چلیے اس کو ہم دم پہ رکھ دیتے ہیں اور چکن کی طرف چلتے ہیں. یہاں پہ پہلے میں نے ایک کوئلہ رکھ دیا ہے. یہ ایک موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے ٹکا بوٹی میں. تو دیکھیے یہاں پہ چکن اچھی طریقے سے ہمارا بن چکا ہے. بس اسی سٹیج پہ آپ کو بھی دیکھ لیجیے اتارنا ہے. اس سے زیادہ نہیں ڈرائی کرنا کیونکہ پھر بہت زیادہ چاولوں کے ساتھ یہ سوکھا سوکھا لگے گا. تو اتنا ہی ہمیں ڈرائی کرنا ہے, اچھی طریقے سے اس کو بھون لینا ہے اور ساتھ اس میں ہمیں اسموک کا فلیور دینا ہے. اسی لیے میں نے یہ کوئلہ گرم کیا تھا. اگر آپ کے پاس فوائل پیپر ہے تو آپ فوائل پیپر کا اس طریقے سے ایک بول بنا کے رکھ لیجئے اور اس کے اوپر کوئلہ رکھ دیجئے. کوئلے کو بہت اچھے طریقے سے پہلے 5-10 منٹ پہلے آپ لوگوں کو گرم کر لینا ہے. جیسے ہی وہ دہک جائے تو اس کے بعد آپ کو بول میں یا کسی فوائل پیپر میں یا کوئی پیاز کا روٹی کا ٹکڑا لے کر اس میں رکھ کے, اور جس طریقے سے میں کر رہی ہوں اس طرح آپ نے رکھا اور اوپر سے تھوڑا سا دیکھیں یہاں پہ ہمیں اس میں آئل ایڈ کر دینا, ڈال دینا ہے. آئل کے ڈالتے ہی اس کا جو اسموک ہے وہ بہت تیزی سے باہر آنے لگ جائے گا اور سارے چکن میں جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے اس کا فلیور جو ہے آ جائے گا, ایبزارب ہو جائے گا. پھر چکن جو ہے وہ سارے دھوئیں کو ایبزارب کر لے گی اپنے اندر اور ایک بہت زبردست سا اسموکی فلیور آ جائے گا. تو دیکھیں یہاں پہ یہ اس کا ہول جو کھلا ہوا تھا وہ میں بند کرنا بھول گئی تھی. تو پہلے میں نے فنگر رکھی اور اس کے بعد میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا کہ بھائی اس پہ فنگر رکھ دیں تھوڑی دیر کے لیے جب تک میں اس کو کور کرنے کے لیے کچھ لے کر آتی ہوں. تو اگر آپ لوگوں کے برتن میں بھی اسی طریقے سے کوئی ہول ہے یا کچھ ہے تو آپ اس کو بھی بند کر دیجئے تاکہ فلیور بالکل بھی باہر نہ آئے, اسموک بالکل بھی باہر نہ آئے. اسموک باہر آئے گا تو پھر چکن میں اچھا سا فلیور نہیں جائے گا. تو دیکھیے میں نے یہاں تھوڑا سا ٹیشو لگا دیا ہے. آپ لوگ بھی اسی طریقے سے کچھ اپنے ٹیشو وغیرہ لگا کے اس لٹ کے ہول کو کلوز کر دیجئے. تو دیکھیں یہاں پہ میں نے 5 منٹ کے لیے چکن کو اسموک دیا تھا اور ہمارا چکن بھی تیار ہے اور رائس بھی تیار ہے. تو چلیں اب ہم اسے سرو کرتے ہیں. تو دیکھیں یہاں پہ میں نے رائس تو نکال لیے ہیں, اب میں اس کے اوپر چکن ڈال رہی ہوں اور آپ لک سے ہی دیکھ رہے ہوں گے کتنا یمی سا بنا ہے اور کتنا زبردست ایک چکن ٹکا بوٹی کا ہی فلیور وہ نظر آ رہا ہے. ایک ڈش کا جو لک ہے اس سے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ لگ نہیں رہا کہ یہ کوئلوں پہ نہیں بنی. تھوڑی سی اگر آپ چاہیں تو آئل کی کوانٹٹی کم کر سکتی ہیں. فرائز جو تھے وہ میں نے پہلے سے فرائی کر کے رکھ لیے تھے پوٹیٹوز کو, تو یہ بھی بہت اس میں مسٹ ہے, بہت اچھے لگتے ہیں جب اسے کھاتے ہیں. تو تھوڑا سا کوکمبر رکھ لیجئے, جیسے آپ چاہتے ہیں اس کو ڈیکوریٹ کر لیجئے, اس کو سجا لیجئے تاکہ ڈش آپ کی جو ہے جب آپ کسی کے سامنے سرو کریں تو یہ بہت اچھی لگے. گھر والوں کے سامنے بھی سرو کریں تو ایک اٹریکشن سی ہونی چاہیے کیونکہ وہی کھانا اچھا لگتا ہے جو سب سے پہلے نظروں کو پسند آئے اور کھانا بنانے کی بھی اسی کو ہمت ہوتی ہے. تو میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میری باربیکیو پلیٹر جو ہے ٹکا بوٹی پلیٹر یہ پسند آیا ہوگا اور کھانے میں بھی یہ واقعی میں بہت مزیدار ہے. آپ اسے ایک بار میرے طریقے سے بنائیں, یہ بہت مزے کا بنے گا. ساتھ میں نے اس میں دیکھیں دہی کا اس میں پیاز ڈال کے رائتا بنا لیا تھا اور انگریڈینٹس میں اس میں کوئی خاص نہیں جائیں گے. اگر آپ گھر کا مسالہ یوز کرنا چاہتی ہیں تو ریڈ چلی پاؤڈر, بلیک پیپر, چلی فلیکس اور تھوڑی سی ہلدی اس کے اندر ایڈ کر دیجئے گا اور باقی کلر وغیرہ جو میں نے آپ کو بتائے تھے وہ ایڈ کر دیجئے گا. تھوڑا سا چاٹ مسالہ ایڈ کر دیجئے گا اور زیرہ پاؤڈر ایڈ کر دیجئے گا. تو بس آپ کا ٹکا بوٹی مسالہ تیار ہے اور یہاں پہ میں نے آپ کو کھا کر بھی دکھایا ہے. بہت مزے کا بنا ہے, بہت ٹیسٹی ہے, آپ کو دیکھنے سے ہی لگ رہا ہوگا. تو میرا تو ہاتھ ہی نہیں رکتا کہ میں جو بھی ڈش اپنی بناتی ہوں خود ہی تعریفیں کرتی رہتی ہوں اور واقعی میں مزے کی بھی ہوتی ہیں. اور ساتھ میرے ہسبینڈ یا کوئی بھی کھڑے ہوئے ہوتے ہیں بچے وغیرہ گھر کے, تو انہیں بھی ایک آدھ بائٹ جلدی سے مجھے ٹیسٹ کرانا ہوتا ہے. تو چلیے میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہوگی. اگر ریسیپی پسند آئی ہو تو اپنی فیملی اینڈ فرینڈس میں اسے شیئر ضرور کیا کریں. ہمیں سپورٹ کیجیے, ہمیں آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے. لائک کریں, کامنٹ کریں, نوٹیفیکیشن بیل آئیکن کو آن کر لیجئے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو مل جائے. تو چلیے اسی کے ساتھ سیدہ کو دیں اجازت. اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ